TNN टीवी की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सिंधी सक़ाफ़त दिन की मुनासबत से कनाडा में रहने वाले तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सिंधी सक़ाफ़ती दिन की मुनासबत से कनाडा में रहने वाले तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश की है। अपने पैगाम में ट्रूडो का कहना था कि ये तक़रीब सिंधी नजात कैनेडियन के लिए अपने भरपूर सक़ाफ़ती विरसे को कम्युनिटी के साथ बांटने का एक शानदार मौका फराहम करती है। ये मौका सिंधी कैनेडियंस के लिए अपनी भरपूर सक़ाफ़ती मीरास कम्युनिटी के साथ शेयर करने का एक शानदार मौका है। ट्रूडो ने कैनेडियन सिंधी कम्युनिटी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा, मुझे यकीन है कि आज के जश्न के लिए बहुत सारी परफॉर्मेंसेस और सरगर्मियों का मंसूबा बनाया गया है, जिससे सामीन में मौजूद हर शख्स ने लुत्फ उठाया है। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सिंधी एसोसिएशन ऑफ नॉर्थ अमेरिका का शानदार तकरीब के इनेकाद पर उनकी मेहनत पर शुक्रिया अदा किया और कहा कि इस तरह की तकरीबात एक शानदार यादगार है कि कनाडा वाकई एक कसीरुल सक़ाफ़ती कौम है जिसे हमारे तनों की वजह से मजबूत और ज़्यादा लचकदार बनाया गया है। उन्होंने एक यादगार सिंधी सक़ाफ़ती दिन के लिए साना कनाडा के सदर जामुनी, जनरल सेक्रेटरी रिजवान ईसानी, रब नवाज गाहो, शाहिद अली और शिराज अली के नाम अपने पैगाम में नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने मजीद कहा कि इस तरह के वाक़यात एक शानदार याद दहानी है कि कनाडा वाकई एक कसीरुल सक़ाफ़ती कौम है जिसे हमारे तनों की वजह से मजबूत और ज़्यादा लचकदार बनाया गया है। सिंध में भी लोग अपनी सक़ाफ़त को उजागर करने के लिए सिंध कल्चर डे मना रहे हैं। इस दिन को मनाने के लिए मुख्तलिफ शहरों में कई प्रोग्राम, शोज और रैलियां निकाली गईं। कनाडा की हुक्मरान जमात लिबरल्स के 3 वज़रा की जानिब से इंसानी हुकूक के कारकुनों को अफ़गानिस्तान जाने की इजाज़त न देने से मुताल्लिक होने वाली तहकीकात में पेश होने से इनकार कर दिया। दीगर अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा की हुक्मरान जमात लिबरल्स के 3 अरकान पार्लियामेंट की जानिब से इंसानी हुकूक के कारकुनों को अफ़गानिस्तान जाने की इजाज़त न देने से मुताल्लिक होने वाली तहकीकात में पेश होने से इनकार कर दिया। 3 लिबरल काबीना के वज़रा ने सेनेट में गवाही देने के दावतनामे को मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि ऐवान बाला की जानिब से तहकीकात की जाती हैं कि कनाडा अब भी इंसानी हमदर्दी के कारकुनों को अफगानिस्तान में मदद करने की इजाज़त क्यों नहीं देगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तवक्को है कि सेनेट की इंसानी हुकूक कमेटी इंसदाद दहशतगर्दी के वफाकी कवानीन पर समाअत शुरू करेगी जो इमदादी ग्रुपों को अफगानिस्तान में काम करने से रोकते हैं। तालिबान ने अगस्त 2021 में अफगानिस्तान में दोबारा अपनी हुकूमत कायम की, जिसके बाद इंसानी हमदर्दी के लिए काम करने वाले ग्रुपों का कहना है कि कैनेडियन हुक्काम ने उन्हें मशवरा दिया कि वो अफगानिस्तान में लोगों को अदायगी ना करें और ना ही वहाँ सामान खरीदें, क्योंकि टैक्स अदा करना दहशतगर्द गिरोह की हिमायत के तौर पर शुमार हो सकता है। अरकान पार्लियामेंट ने जनवरी के अवाइल में इस मसले के बारे में सुना और जून की एक रिपोर्ट में सिफारिश की कि ऑट्टावा अपने इत्तेहादियों और अक़वाम मुत्तहिदा की पैरवी करे ताकि ये वाज़ेह किया जा सके कि इमदाद की फराहमी कानूनी कार्रवाई का बाइस नहीं बनेगी। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हमें ये जानने की ज़रूरत है कि दहशतगर्द तंजीम की हिमायत और फंडिंग किए बगैर, जो कि इस वक्त उनकी हुकूमत है, अफगानिस्तान में नुकसान उठाने वाली कम्युनिटीज़ और अफराद को इमदाद कैसे पहुँचाई जाए। उनका कहना था कि ये एक पेचीदा सूरत हाल है, हमारे पास बहुत से इत्तेहादी हैं जो इस पर आगे बढ़े हैं और हम ऐसा ही करना चाहते हैं। ट्रूडो ने मजीद कहा कि ये उस तरीके से होना चाहिए जो अफगानों पर जुल्म करने और तशद्दुद करने में मसरूफ हुकूमत की हिमायत या हौसला अफजाई न करे। कनाडा के मुस्लिम खैराती इदारों के ग्रुप की जानिब से वज़ीर आज़म को लिखे गए खुले ख़त में मुतालबा किया गया है कि वो इस बात का जायज़ा लें कि CRA किस तरह मुस्लिम खैराती इदारों का फितरी तौर पर नाक़िस ऑडिट करता है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के मुस्लिम खैराती इदारों के ग्रुप की जानिब से वज़ीर आज़म को लिखे गए खुले ख़त में मुतालबा किया गया है कि वो इस बात का जायज़ा लें कि CRA किस तरह मुस्लिम खैराती इदारों का फितरी तौर पर नाक़िस ऑडिट करता है। दर्जनों मुस्लिम मुखय्यर हज़रात और शहरी आज़ादी के लिए कई तंजीमें कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो पर जोर दे रही हैं कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि टैक्स दहंदगान का मुहतसिब दफ्तर उन तमाम मालूमात तक रसाई हासिल कर सकता है जिसकी उसे एक निज़ामी जायज़ा लेने के लिए ज़रूरत है कि कनाडा रेवेन्यू एजेंसी मुसलमानों की ज़ेर क़यादत खैराती इदारों के साथ किस तरह सलूक और ऑडिट करती है। 2021 की एक रिपोर्ट के बाद CRA पर मज़मून तासुबात और तर्ज अमल का इल्ज़ाम लगाया गया। नेशनल काउंसिल ऑफ कैनेडियन मुस्लिम्स ने CRA के तरीक़ों पर नज़रसानी के लिए दबाव डाला है। मंगल को मुतादिद तंजीमों के दस्तखत शुदा एक खुला खत जारी किया गया जिसमें टैक्स दहंदगान की मुहतसिब की रोशनी में अपने खदशात का खाका पेश किया गया।
21 نومبر کو جاری کردہ ایک بیان میں ٹیکس دہندگان کے محتسب نے کہا کہ CRA نے ان کے دفتر کو بتایا کہ وہ خیراتی ادارے کی فائل کے کچھ حصوں کو ظاہر نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے قومی سلامتی سے متعلق معلومات کے اجرا سے متعلق خدشات ہیں۔ تاہم مسلمان تنظیموں نے اس بیان کو ناقص قرار دیا ہے۔ وزیر اعظم کے نام کھلے خط میں 3 سفارشات کا خاکہ پیش کیا گیا ہے۔ نظام اسلاموفوبیا اور نسل پرستی کی جانچ کے لیے CRA اور فائنانس اور پبلک سیفٹی کے محکموں کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک جائزہ ادارہ قائم کیا جائے، جس کے لیے ضروری منظوریوں اور قانون سازی کے فریم ورک کو شروع میں حل کیا جائے تاکہ جائزے کو اور CRA کو بروقت مکمل کیا جا سکے، اور یہ کہ تجزیہ ڈویژن اگلے نوٹس تک معطل کر دیا جائے۔ NCCM کا کہنا ہے کہ ہمارے لیے مایوسی کی بات یہ ہے کہ جب اس جائزے کا پتہ لگایا جا رہا ہے، معلومات تک رسائی کے بارے میں مسلم خیراتی اداروں کو اس کے تجربے کا نشانہ بنایا جائے گا۔ روسی تیل پر $60 فی بیرل پرائس کیپ کا فیصلہ نافذ ہو گیا۔ دوسری جانب روس نے پرائس کیپ کے تحت تیل کی فروخت سے انکار کر دیا۔ دیگر احوال اس رپورٹ میں۔ روسی تیل پر $60 فی بیرل پرائس کیپ کا فیصلہ نافذ ہو گیا ہے۔ دوسری جانب روس نے پرائس کیپ کے تحت تیل کی فروخت سے انکار کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی تیل کی $60 فی بیرل سے زائد فروخت پر تیل شپمنٹ کی انشورنس اور فائنانس پر پابندی ہوگی، جبکہ روس نے پرائس کیپ کے تحت تیل کی فروخت سے انکار کر دیا۔ روسی نائب وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ G7 ممالک اتحادیوں کا روسی تیل پر پرائس کیپ کا فیصلہ ناقابل قبول ہے، مشروط قیمت پر تیل فروخت نہیں کریں گے، چاہے پیداوار میں کمی کرنا پڑے۔ روس نے کہا کہ مغرب کا یہ اقدام توانائی کی عالمی منڈیوں کو عدم استحکام سے دوچار کر دے گا۔ روسی تیل پر پرائس کیپ کے مغرب کے اقدام سے سپلائی میں کمی ہو جائے گی۔ واضح رہے کہ G7 ممالک اور آسٹریلیا نے جمعے کو روسی تیل پر پرائس کیپ لگانے پر معاہدہ کیا تھا۔ ایران نے اندیا دیا ہے کہ وہ ملک میں رائٹ حجاب قانون میں تبدیلی پر غور کر رہے ہیں، جس کے خاتمے کے لیے ملک بھر میں مہسا امینی کی پولیس کی حراست میں ہلاکت کے بعد سے پرتشدد احتجاج جاری ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ایران نے اندیا دیا ہے کہ وہ ملک میں رائج حجاب قانون میں تبدیلی پر غور کر رہے ہیں، جس کے خاتمے کے لیے ملک بھر میں مہسا امینی کی پولیس کی حراست میں ہلاکت کے بعد سے پرتشدد احتجاج جاری ہیں۔ ایران کے اٹارنی جنرل نے کہا کہ سر اور بام ڈھانپنے سے متعلق حجاب قانون کا عدلیہ اور پارلیمان از سر نو جائزہ لے رہے ہیں کہ آیا اس قانون میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ گزشتہ روز ہی ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے کہا کہ ایران کا آئین اور جمہوری نظام اسلام کی بنیادی تعلیمات سے جڑا ہوا ہے، لیکن آئین کو نافذ کرنے کے ایسے طریقوں پر غور کیا جا سکتا ہے کہ جو سخت یا غیر لچکدار نہ ہو۔ ایرانی عوام جیت گئی 2 ماہ سے جاری احتجاج کے بعد ایرانی حکومت نے اخلاقی پولیس کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایرانی میڈیا نے اٹارنی جنرل محمد جعفر منتظری کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اخلاقی پولیس کا محکمہ ختم کر دیا جائے گا۔ اخلاقی پولیس کا عدلیہ سے کوئی تعلق نہیں اور اس لیے اسے ختم کر دیا گیا ہے، تاہم اخلاقی جرائم کے لیے سزائے موت اور قانونی کارروائی کا عمل جاری رہے گا۔ منتظری نے کہا کہ عدلیہ طرز عمل کی نگرانی جاری رکھے ہوئے ہے۔ ایران میں اخلاقی پولیس کا بنیادی مقصد اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ایرانی خواتین روایتی اسلامی لباس پہنے اور سر کو اچھے سے ڈھک کر رکھیں۔ واضح رہے کہ کردستان سے تعلق رکھنے والی 22 سالہ مہسا امینی کو تہران میں اخلاقی پولیس نے 13 ستمبر کو ٹھیک سے اسکارف نہ پہننے پر گرفتار کیا تھا، جو دوران حراست دم توڑ گئی تھی، جس کے بعد سے ایران میں سخت احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، جس میں کئی شہری اپنی جان بھی کھو چکے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔